नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसरुल्लाह राना ENT सर्जन आपकी खिदमत में कुछ मुफीद मालूमात के साथ हाजिर। मैंने टेलीविज़न पे PTV के ज़माने में सैकड़ों लेक्चर दिए। मेरा हेल्थ फोरम प्रोग्राम था, फिर उसके बाद टीवी क्लिनिक, सेहत आपकी, हेल्थ टिप्स, लाहौर टीवी से भी मैं लेक्चर देता था। इस्लामाबाद में भी मैं जाके वहाँ पर आज़म खुर्शीद साहब जनरल मैनेजर होते थे, एग्जेक्टिव, वहाँ से भी हमने लोगों को अवेयरनेस दी। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ, इस्लामाबाद में ये बड़ा मसला था, नाक की एलर्जी इन दिनों में बहुत ज़्यादा थी, पॉलन बहुत ज़्यादा वो लोगों को मुतासर कर रहे थे, सैकड़ों दरख्त काट दिए गए ये एलर्जी को ख़त्म करने के लिए कि जी ये जो दरख्त है ख़ास बेशुमार प्लांटेशन थी। इसके लिए कुछ पहले एहतियाती तदाबीर हैं, फिर ये अगर हो जाए तो फिर उसके बाद मसले मसाइल हैं। तो मैं आपको ये बताना पसंद करूँगा कि मैंने नाक के शोबे में मैक्सिमम काम किया है। मैंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया लव द नोज़ कॉन्फ्रेंस मनीला फिलीपाइन में, जहाँ पर आप देख सकते हैं आई एम स्टैंडिंग विद द टॉप मोस्ट ENT सर्जन। दे स्पोक ओनली ऑन दिस कि नाक बंद नहीं होना चाहिए। एलर्जी के साथ नाक बंद हो जाता है। ज़्यादातर जो मरीज अलामत बताता है डॉक्टर साहब नाक बंद रहता है, फिर नाक कभी इधर दा बंद होता कभी उधर दा बंद होता। मैं पंजाबी में भी जरूर बात करूंगा क्योंकि लोग ज़्यादातर कहते हैं डॉक्टर साहब पंजाबी भी गल कर ले करो। इंटरमिटेंट नेजल ऑब्स्ट्रक्शन ये इंग्लिश में आ गई, ये बड़ा टेक्निकल सा नाम है। कभी एक पासे का नाक बंद हो जाता, कभी दूसरे पासे का। अगर हड्डी बड़ी हुई हो तो फिर नाक मुस्तकिल बंद होगा एक तरफ से दूसरी तरफ से। मतलब है एलर्जी द साइन है, द बेसिक साइन ऑफ द एलर्जी ऑफ द नोज इज इंटरमिटेंट नेजल ऑब्स्ट्रक्शन, ये इंग्लिश में। मरीज को बेताशा चीखें आती हैं, सुबह उठते सार, शाम को वॉक करने जाता तो वहाँ पॉलन्स होते हैं। इस्लामाबाद में तो ये बहुत तकलीफ है लोगों को, और बाकी भी शहरों में मैंने देखा है, लाहौर में भी। मेरा ये सेंटर राना ENT सेंटर जहाँ से मैं ये टॉक दे रहा हूँ तो देता रहता हूँ। लोगों को कुछ अच्छी मुफीद बातें बताते हैं ताकि अल्लाह ताला उनकी सेहत को मेरी इंफॉर्मेशन के साथ कुछ शायद फ़ायदा हो जाए। क्योंकि PTV पे भी मैंने सैकड़ों लेक्चर दिए हैं। फिर इवन मैं कराची में भी जाता रहा हूँ, स्टेडियम रोड पे PTV सेंटर है वहाँ का। कराची PTV सेंटर पे तस्नीम असलम मेरी प्रोड्यूसर होती थी। मैं लाहौर से स्पेशल कराची जाता था, एक अच्छा ज़माना था, बड़ी अच्छी सर्विस होती थी PIA की। हम लोग जाना वहाँ पर, टीवी टॉक देनी, रिकॉर्डिंग होनी, टीवी पे प्रोग्राम चलना, लोगों को बताना कि नाक की एलर्जी क्या है, छींकें क्यों आती हैं, कान क्यों बंद होते हैं। बहरहाल मकसद ये है कि लोगों को अवेयरनेस देनी है। लोगों के पास जितना इल्म होगा उतना लोगों में इन बीमारियों से पहले बचा जाए। जो हो गई है तो इनको कैसे क्योर करना, उनको अवेयरनेस होनी चाहिए। पहले तो बेचारा लोगों को पता ही कोई नहीं। बात जो थी नाक की एलर्जी की, कि नाक की एलर्जी में नाक में सिर्फ पानी आना शुरू हो जाता है, आंखों में खारिश होती है, तबीयत गिरी गिरी सी होती है, छींके मार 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 के बंदे का सत्यानाश हो जाता है। तो इस सिलसिले में लव द नोज़ कॉन्फ्रेंस हमारी जो मनीला में, जिसका मैं भी जिक्र कर रहा हूँ, उन्होंने कहा कि नाक के लिए फिर पहले इसको प्रॉपर एवेल्युएशन होनी चाहिए। इसके लिए एलर्जी टेस्ट है, वो देखे जाएँ, फिर उसके मुताबिक प्रॉपर उसकी वैक्सीन होती है, वैक्सीनेशन हो। बाकी भी और बेशुमार प्रोसीजर्स हैं जिनके साथ हम उस बंदे की क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर कर सकते हैं। अलॉन्ग विद सम मेडिसिन्स, कुछ अद्वियात भी एंटी एलर्जिक हैं, कुछ छोटे मोटे प्रोसीजर हैं जैसे कॉटरी ऑफ नोज़ है, नाक में से अंदर से मुख्तलिफ जो नाक में दूध फूले हुए होते हैं टर्बिनेट्स, उनको कॉटराइज कर दिया जाता है। उससे भी मरीज़ की जो मिजरी है उसको हम कम कर सकते हैं। मकसद ये पूरा एक प्रोसीजर और एक प्रोसेस है। फिर नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस जो मैंने वाशिंगटन DC में अटेंड की, एंड आई रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान इन नोज 2000 एंड बियॉन्ड कॉन्फ्रेंस। नाक के लिए 2000 सालों में हमने क्या किया पहले, अब आगे क्या करना है, उसकी प्लानिंग के लिए आई रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान देयर इन वाशिंगटन DC, एंड द कॉन्फ्रेंस वाज देयर इन द कन्वेंशन सेंटर। और प्रोफेसर कैरन जो अमेरिकन सोसाइटी ऑफ राइनोलॉजी के प्रेसिडेंट हैं, राइनोलॉजी कहते हैं नाक की बीमारियों को, ओटोलॉजी कहते हैं कान की बीमारियों को, लेरिंगोलॉजी गले। हाउएवर मेरे साथ आप देख सकते हैं प्रोफेसर कैरन खड़े हैं, जो पूरे अमेरिका की जो सोसाइटी है राइनोलॉजी की उसके प्रेसिडेंट थे। उन्होंने मुझे स्पेशल बुलाया था, ही वॉज ए क्लोज फ्रेंड ऑफ माइन। उन्होंने पूरी दुनिया से अच्छे अच्छे डॉक्टरों को, तकरीबन उसमें 3000 के करीब डॉक्टर इकट्ठे हुए। उन्होंने अपने अपने तजर्बात बताए कि नाक की हड्डी बड़ी हुई हो तो उसका ऑपरेशन अब कोई बड़ा मसला नहीं है, पूरा बेहोश करने की भी जरूरत कोई नहीं, लेज़र से भी
باقی اور ویریس ٹیکنیکس ہیں جن سے مریض جو ہے اس کی ہم obstruction کو دور کر سکتے ہیں. ویئر دیر از obstruction دیر از انفیکشن. آپ گھر کی نالی میں پتھر پھنس گیا ہے، پانی اکٹھا ہو جائے گا، پیچھے گھر بدبودار ہو جاتا ہے. اس طرح ناک میں جب ہڈی بڑھ جاتی ہے تو سائنوسائٹس ہونا شروع ہو جاتا ہے. ناک کی بندس انسان کے لیے بڑی پرابلم کا باعث بنتی ہے. سائنوسائٹس ہوتا ہے، کان افیکٹ ہو جاتے ہیں، ریشہ گلے میں گرتا ہے. اب دیکھیں ٹانسل انفلیمڈ ہو جاتے ہیں. جب وہ ریشہ ساؤنڈ باکس میں جاتا ہے تو آواز خراب ہو جاتی ہے، لرنجائٹس ہو جاتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. پھر اس کے بعد وہی ریشہ جب چیسٹ میں نیچے لنگس میں جائے گا تو اٹ ول کاز ایستھما. مریض کو دمے کی پرابلم ہو سکتی ہے. تو اس لیے میں تو یہی کہوں گا کہ میں نے جو میو ہاسپٹل یہ دیکھ سکتے ہیں پاکستان کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے. میں نے لمبا عرصہ زندگی کا گزارا ہے، ہزاروں آپریشن کیے ہیں. ناک کی ہڈی کا آپریشن ہم بغیر بے ہوش کیے 5 منٹ میں لوکل نسیجے کے ساتھ اس کی obstruction دور کر دیتے ہیں. مریض ٹیبل پہ بولنا شروع کرتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں پہلی دفعہ پتہ چلا کہ میں سال ہے، اس کی طبیعت خوش ہو جاتی ہے. ہی گیوز دا رزلٹ کہ جی ناک کھل گیا. اب بات یہ ہے کہ لوگوں میں شعور ہی نہیں ہے. وہ اور چیزوں کے لیے پیسہ بھی ہے، توجہ بھی ہے اور انرجی بھی ہے. صحت آسو چھوٹا پڑے جا رہی کھنا گزارا ہو رہا تو کرن دو، چلو جی ہو ہی رہا گزارا. یار غلط بات. آپ کو اللہ تعالیٰ نے انسانی جسم میں موسٹ امپورٹنٹ چیز ناک ہے جو آپ کے لیے ہر وقت کام کر رہا ہے. 20 سے 25 دفعہ آدمی سانس لیتا ہے ناک کے ذریعے پر منٹ، جبکہ ہارٹ جو ہے وہ 70 سے 75 دفعہ راؤنڈ کو دھڑکتا ہے. اب ناک کو ریسٹ نہیں ملتا، آنکھوں کو مل جاتا ہے، دماغ کو، جسم کو. ناک سے زندگی کی ابتدا بھی ناک سے ہوتی ہے اور انتہا بھی ناک سے. کہتے جی فلاں نقص ضرورت نہیں اور دم مسافر ہو گیا. تو اس لیے ناک میں اگر رکاوٹ ہے تو اس کو آپ نے مختلف ذریعوں سے، لیزر سرجری بھی ہے، کرائیو سرجری بھی ہے، عام کنونشنل سرجری بھی ہے. تو کاٹ کوٹ کے وہ ناک میں پٹیاں شٹیاں لگاتے ہیں، لیکن اب وہ پرانا طریقہ ہو گیا. اس سے بہتر ہمارے پاس ایسے میئرز ہیں جس سے ہم ناک کو کھول دیتے ہیں اور اس کی زندگی ستھری گزرتی ہے. اس کے بعد پھر میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ٹرکی میں. ٹرکی میں آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں میری 10th انٹرنیشنل ENT کانفرنس تھی. میرے ساتھ وہاں کے ڈیلیگیٹ کھڑے ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ ناک کھلا رہنا چاہیے. چھینکیں آتی ہیں تو اس کے لیے پھر میئرز ہیں. چھینکیں آنا، پانی آنا ناک میں سے، طبیعت کا پریشان سا رہنا، یہ تمام میئرز کے لیے مختلف ادویات، مختلف سرجیکل پروسیجرز جس سے ہم کوالٹی آف لائف کو بہتر کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد مجھے موقع ملا آئی ہیڈ ٹو گو ٹو نیو دہلی میں 5th سال کی ENT کانفرنس. اللہ کی مہربانی سے اشوکا ہوٹل میں میں نے اس کا افتتاح کیا. جو اناگرل سیشن تھا آئی واز دا چیف گیسٹ. میرے ارد گرد انڈیا کے ہیلتھ منسٹر راما داس، ایڈمرل VK سنگھ میڈیکل کورٹ کے ہیڈ، پھر پروفیسر BK رائے چودھری، پھر پروفیسر راکیش نیپال سے، پھر پروفیسر ابھی وکرم ہی واز فرام سری لنکا، پروفیسر علاؤدین، یہ سب میرے ارد گرد کھڑے ہیں. اور نیچے 5000 ڈاکٹر ماشاءاللہ. سب برے صغیر میں اتنے زیادہ ڈاکٹر کبھی نہ اکٹھے ہوئے ہیں اور ابھی تک نہیں پھر ہو سکتے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا اجتماع تھا. سب لوگوں نے میں نے جب اسپیچ کی اناگریشن کے بعد اس خطے کے مسائل کے، میں نے 3rd سال کی ENT کانفرنس لاہور میں جہاں سے میں بات کر رہا ہوں PC ہوٹل میں نے کروائی تھی. اس میں بھی گلیکسی آف پیپل دیکھے. ورلڈ پریزیڈنٹ پروفیسر جان جے رائٹ دیکھ سکتے ہیں میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. پروفیسر علاؤدین he was the president of SARC from Dhaka, Bangladesh. He is also sitting with me. We are talking and discussing about the ENT problems in the SARC countries. اس سے آپ اندازہ کریں کہ اس چیز کو ہم نے ایک سٹارٹ دیا. وہاں بھی یہی بات تھی کہ ناک کی الرجی کو ٹھیک کریں، نہیں کریں گے تو اس سے کافی مسائل پیدا ہو، جس سے بہراپن تک کا مسئلہ ہو جاتا ہے. اب بہراپن ایک جنرلی میں بتاؤں گا، جب بھی بہراپن ہوتا ہے، ڈیفنس ہوتی ہے، تو ایک چھوٹا سا ایک میں ضرور چیز بتانے پسند کروں گا کہ بہراپن میں سستا اور آسان علاج جو ہے وہ آلہ سماعت ہے. اگر کسی کو ڈیفنس ہے، البتہ ناک کی وجہ سے ہے تو ناک کا علاج کیا جائے. اگر وہ نزلہ زکام کی وجہ سے کان چپے چڑھ گئے نے، جی کان بند ہو گئے نے، تو پہلے وہ اس میں ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر ویسے عام بہراپن ہے، کسی بچے میں ہے، جو بوڑھوں میں عموماً سنائل ڈیفنس ہوتی ہے 65 کے بعد 70 سال کے قریب، جب ان کو زیادہ دن میں شوگر ہوتی ہے
ان کے کان کے پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، تو پھر اس میں یہ ہم اعلیٰ سماعت ایک لگا کے مریض کی زندگی کو سندر بنا دیتے ہیں۔ یہ اعلیٰ سماعت اسی طرح یہ جیسے اینک ہے، یہ جیسے میں نے لگا لی میں بہتر دیکھ سکتا ہوں، تو لیکن لوگوں میں شعور نہیں ہے، کہتے ہیں نہیں ایسی کرنا چاہیے جی اعلیٰ سماعت جو ہے یہ سستا اور آسان اور سمپل علاج ہے جس سے آپ بوڑھا ہونے سے بچ جاتے ہیں۔ عمر سیدھا لوگوں میں بڑھاپا تب آتا ہے جب وہ سننا بند کر دیتے ہیں، اگر وہ سننا شروع کر دیتے ہیں بیکم ایکٹیو۔ یہ میرا ایک سلوگن ہے، لیکن اصل چیز تھی جو الرجی آف نوز۔ الرجی آف نوز آج کل کے موسم میں اکثر مریضوں میں ہم نے دیکھی ہے، اس کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں بائی ویریس بیس۔ تھینک یو۔